बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में कुछ अहम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होने वाली कुछ अहम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे, और दूसरा, गुज़िश्ता रात 3 बजे एक और सहाफ़ी को उनके घर से उठा लिया गया। अब उन पर जो दिफ़ात लगाई गई हैं, जो एफ़आईआर उन पर काटी गई है, वो इंतहाई भोंडी किस्म की एक एफ़आईआर है। उसका मतन भी मैं आपके सामने रखूँगी, एफ़आईआर भी आपके सामने पढ़ूँगी। और रात को तकरीबन 3 बजकर 20 मिनट पर उनको गिरफ्तार किया गया, और आज तकरीबन 3 बजे उनको जब वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। और वो पेश करने वाले भी वीगो डाले में जो है वो वीगो डाला था, और कुछ लोग कह रहे हैं कि सरकारी नंबर प्लेट थी। और सिविल कपड़ों में मलबूस जो अफराद हैं वो वहीद मुराद साहब को जो है वो लेकर आए अदालत में। वो जो क्या था वो भी आपके सामने जो है वो रखेंगे। लेकिन व्लॉग शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह जो है वो ज़रूर किया कीजिए। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे सहाफ़ियों के अगवा के हवाले से। सहाफ़ियों को अगवा करने का सिलसिला 9 मई के बाद से जारी है। 23 अक्टूबर 2023 जब अरशद शरीफ की शहादत हुई, उसके बाद उसके फ़ौरी बाद सहाफ़ियों की जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है। बहुत से सहाफ़ी हज़रात हमारे, जिनमें इमरान रियाज साहब हैं, और बहुत से सहाफ़ी हैं जो कि कुछ तो जो है वो बुरी ज़मानतों पर इस वक़्त बाहर घूम रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनको बुरी ज़मानतें भी नहीं मिली, कुछ जो है वो इस वक़्त भी जो है वो कैद में हैं। कुछ सहाफ़ी ऐसे हैं जो कि रूपोश होने पर जो है मजबूर हैं, और कुछ सहाफ़ी ऐसे हैं जिन्होंने बोलना बंद किया है, तो जाकर उनकी जो जान है वो छोड़ी गई है। वहीद मुराद साहब एक इंतहाई काबिल सहाफ़ी हैं, और सुप्रीम कोर्ट एक अरसा तक कवर करते रहे हैं। वहीद मुराद साहब को गुज़िश्ता रात 3 बजे उनके घर से जी8 से गिरफ्तार किया गया। जी8 से उनको गिरफ्तार तो कर लिया गया, लेकिन तकरीबन रात को 3 बजे गिरफ्तारी अमल में लाई गई, और 4 के करीब उनकी बेगम का, उनकी जो वाइफ थी, उनका राब्ता शायद किसी सहाफ़ी से हुआ। उन्होंने उनको बताया कि वहीद मुराद साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। और फिर जो उनकी अहलिया हैं, उन्होंने जो लोग थे उनको बताया, और फिर ट्विटर के ज़रिए और सोशल मीडिया साइट्स के ज़रिए जो है बताया गया। अच्छा, यहाँ पर एक ट्विस्ट ये आया कि वहीद मुराद साहब चूँकि उर्दू न्यूज़ के साथ वाबस्ता थे, तो उर्दू न्यूज़ के एक सहाफ़ी हैं फरहान, उन्होंने उर्दू न्यूज़ के ही एक और सहाफ़ी हैं सुबहान इफ्तिखार, उनको ये कहा कि सुबहान इफ्तिखार मेरे कलीग रह चुके हैं, तो मैं उनको ज़ाती तौर पर जानती हूँ। सुबहान इफ्तिखार इंतहाई काबिल इंसान है। वहीद मुराद साहब की जो अहलियाँ हैं, उन्होंने रज़ा सैयद साहब को बताया। जहाँ सैयद के थ्रू बात अब सोशल मीडिया पर आई, और फिर फरहान मलिक को, जो फरहान उर्दू न्यूज़ के सहाफ़ी हैं, उसके अलावा फरहान ने जो है वो कॉल की सुबहान इफ्तिखार को। सुबहान इफ्तिखार जो है वो करीबी थे, तो वो बाइक पर जो है वहाँ पर गए। जब वहाँ पर गए तो बकौल उनके कि 3 वीगो डाले जो है वो ब्लैक कलर के, वो उसमें थे, और मुँह पर कपड़ा लपेटे हुए जो लोग थे वहाँ पर मौजूद थे, और उन्होंने ये कहा कि तुम हो कौन, और यहाँ से चले जाओ। सुबहान इफ्तिखार ने कहा कि आप इनको गिरफ्तार कर रहे हैं, कोई एफआईआर दिखाइएगा कुछ। तो उन्होंने सुबहान इफ्तिखार के दोनों फ़ोन वो भी ज़ब्त कर लिए। इसके अलावा सुबहान इफ्तिखार की जो है वो फ़ोन के पासवर्ड जो है वो उनको जो गन होती है, उसका बट होता है, वो उनके सर पर मारा, और सुबहान इफ्तिखार से जो है वो जबरन उनके जो फ़ोन के पासवर्ड्स हैं वो खुलवाए गए। सुबहान इफ्तिखार की इस वक़्त सुबहान इफ्तिखार के पास उनका फ़ोन नहीं है, तकरीबन 15 घंटे से ज़ायद का वक़्त गुज़र चुका है। सुबहान इफ्तिखार के पास उनका फ़ोन नहीं है, उनका जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है वो रिकवर नहीं हो सके। अब सुबहान इफ्तिखार का जो सोशल मीडिया है वो कौन लोग हैंडल कर रहे हैं, किसी को नहीं पता। सुबहान इफ्तिखार के अलावा और भी बहुत से सहाफ़ी हैं जिनके सोशल मीडिया साइट जो हैं, जो इस वक़्त जो है वो हैक किए जा रहे हैं, या वो बाकायदा तौर पर जो मॉनिटर किए जा रहे हैं। सुबहान इफ्तिखार ने सुबहान इफ्तिखार को मारा गया, उसको शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उसके बाद सुबहान इफ्तिखार को जी8 में ही एक नाला था, वहाँ पर फेंक दिया गया। तकरीबन 5 बजे के करीब सुबहान इफ्तिखार जब थोड़े से होश में आए, तो उन्होंने फिर जो लोग थे, जो यानी शाहिदीन थे, उनसे राब्ता किया, और फिर जो है वो सुबहान इफ्तिखार ठीक हुए। बहरहाल अब इस वक़्त में सुबहान इफ्तिखार के पास उनके फ़ोन्स नहीं है। कौन लोग उनके फ़ोन जो है वो चला रहे हैं, किसी को नहीं पता, क्योंकि सुबहान इफ्तिखार के पास उनकी किसी सोशल मीडिया साइट की एक्सेस नहीं है, ना उनका व्हाट्सएप उनके पास है, ना कुछ और। लेकिन जो लोग आए थे वीगो डाले में, अब वही लोग आज वहीद मुराद साहब को अदालत में, आज वहीद मुराद साहब की बूढ़ी सास, जो कि कैंसर की पेशेंट है, उनका ट्रीटमेंट इस वक़्त चल रहा है। वो अपने इलाज के लिए इंग्लैंड से पाकिस्तान आई भी थी, और वो इस वक़्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। वो आज सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट गई हैं। उन्होंने वहीद मुराद की बरियत के लिए, वहीद मुराद की अगवा की जो दरख्वास्त है वो दी। अच्छा, गुज़िश्ता रात ही वहीद मुराद की अगवा की जो एफआईआर है वो दर्ज करने से इनकार कर दिया गया। जब उनकी अहलिया और जो दीगर सहाफ़ी लोग थे, वो लोग जब वहाँ पर गए, तो उनकी एफआईआर काटने से जो कराची कंपनी की पुलिस है, उन्होंने इनकार कर दिया। सुबहान इफ्तिखार जो है वो इस वक़्त ठीक हैं, लेकिन उनके फ़ोन उनके पास नहीं है। लेकिन वहीद मुराद को आज 3 बजे के करीब जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में हथकड़ियाँ लगाकर पहुँचाया गया। हथकड़ियाँ लगाकर पहुँचाया गया, और वहीद मुराद साहब पर जो एफआईआर दर्ज की गई है, उसमें एक जो दफ़ात लगाई गई हैं, वो एक बड़ी ही भोंडी किस्म की जो दिफ़ात है वो लगाई है। अच्छा, वहीद मुराद साहब का जो मुकदमा है वो ईमान मज़ारी
اور ہادی علی چٹا صاحب جو ہے وہ لڑ رہے ہیں۔ وحید مراد صاحب نے کہا کہ میری کینسر ساس جو ہے وہ کینسر کی مریضاں ہیں اور میں نے کہا ہے کہ اپنی شناخت کرائیں، میری ساس کینیڈا سے علاج کرانے آئی ہیں۔ 20 منٹ تک جو ہے مجھے 20 منٹ پہلے مجھے جس گاڑی میں مجھے لے کر آیا گیا 20 منٹ پہلے مجھے اس گاڑی کے حوالے جو ہے وہ کیا گیا تھا۔ اچھا، عادل چٹا صاحب نے کہا کہ ہمیں جو ہے ایف آئی آر دیکھنے کی جو اجازت ہے وہ دی جائے، اور پھر اس پر جو ہے وہ ایف آئی آر ان کو دکھائی گئی، اور پھر جو ہے وہ اب 2 روزہ جسمانی ریمانڈ وحید مراد کا جو ہے وہ منظور کیا گیا ہے، اور ایف آئی اے جو ہے وہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ لیا۔ اچھا، اب جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ صحافی وحید مراد کے خلاف پی کے ایکٹ کے تحت جو مقدمہ درج ہوا ہے، اور اس میں جو دفعات ہیں وہ یہ ہیں، جو مقدمے کا جو متن ہے وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر اشتعال پھیلانے والا جو مواد ہے وہ ان ملزم لکھا ہوا ہے وحید مراد صاحب کو کہ ملزم نے جو شیئر کیا، اس کے علاوہ وحید مراد کے مواد سے عوام میں اداروں کے لیے نفرت پیدا ہوئی ہے، اور اینڈ پہ بالکل آخری لائن میں یہ مینشن کیا گیا کہ وحید مراد نے آرمی چیف کے اہل خانہ کے حوالے سے اہل خانہ کے متعلق جو ہے وہ احمد نورانی کی جو رپورٹ ہے وہ بھی کچھ لوگوں کو شیئر کیا۔ اب اگر آپ وحید مراد صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ وزٹ کریں تو اس پر یہ انہوں نے وزٹ کر احمد نورانی صاحب کی سٹوری کو ہائی لائٹ کر کے یہ لکھا ہوا تھا کہ احمد نورانی کی انتہائی دلچسپ سٹوری، اس طرح سے کچھ لکھا ہوا تھا، تو وہ کیپشن کچھ اس طرح کا نہیں تھا کہ اس سے لوگوں میں اشتعال پیدا ہو یا لوگوں میں نفرت جو ہے وہ اداروں کے لیے پیدا ہو۔ بہرحال اب 2 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا منظور کیا گیا ہے۔ دوسری جانب جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے بھی کچھ اہم خبریں ہیں۔ عمران خان سے ملاقاتوں کا جو تحریری فیصلہ ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور اس فیصلے کے مطابق جو ہے وہ عمران خان سے منگل اور جمعرات کی ملاقاتوں کے پہلے سے موجود حکم پر عمل درآمد جو ہے وہ کرایا جائے، اور منگل اور جمعرات کو 45 منٹ کی جو ملاقاتیں ہیں وہ کرائی جائیں گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے، لیکن اس حکم پر عمل درآمد ہوتا ہوا اس وقت تک نظر نہیں آ رہا۔ تحریر فیصلے میں کہا گیا کہ درخواست گزاروں کے اعتراضات نہ ہونے پر جو ہے وہ درخواست کو نمٹایا جاتا ہے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب کو اس حوالے سے ایک طرح سے فوکل پرسن مختص کیا گیا ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس نے ملاقات کرنی ہے، لسٹ عمران خان سے ڈسکس کر دیں گے، اور جس کا نام وہ دیں گے اس کے علاوہ کوئی تیسرا بندہ عمران خان سے ملاقات نہیں کر سکے گا۔ دوسری جانب جو ہے وہ تحریری فیصلے میں یہ بھی ہے کہ اس نوعیت کی کوئی بھی درخواست اب دائر ہوئی تو اسی بینچ کے سامنے جو ہے وہ فکس کی جائے گی۔ اچھا، دوسرا حیدر سعید جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، ان کو جو ہے وہ عدالت میں آج پیش کیا۔ گزشتہ پرسوں جو ہے وہ ان کی ضمانت منظور ہوئی، کل ان کو جب رہا کیا جانا تو ان کے والدین اور جو ان کے وکلا تھے وہ جیل گئے، اور وہ جب جیل گئے ان کو جب حیدر کو ریسیو کرنے کے لیے جب جیل گئے، لیکن جو حالات تھے وہ ان کے بالکل اپوزٹ دیکھے گئے کہ جس طرح صنم جاوید اور دیگر جو لوگ تھے ان کی گرفتاری کی گئی، سیم اسی طرح حیدر کی جو گرفتاری ہے وہ بھی کی گئی۔ حیدر کو گرفتاری کے رہائی کے فوراً بعد دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے والد صاحب چیختے رہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ بے قصور ہے، لیکن آج حیدر کو جب پیش کیا گیا تو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر حیدر کو جو ہے وہ جیل بھیجا گیا ہے۔ جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے، دیگر لوگوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی وہ قیادت ہے جو کہ اس وقت بالکل خاموش ہے، چاہے وہ بیرسٹر گوہر ہوں، چاہے وہ شبلی فراز ہوں، چاہے وہ بہت سے لوگ ہوں جو کہ اس وقت جو ہے وہ بالکل خاموش جو بنے بیٹھے ہیں۔ اس وقت عمران خان کی بہنیں جو ہیں وہ ایف آئی اے کے سامنے، میں جب یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں تو وہ بھی جب ایف آئی اے کے سامنے موجود ہیں، اور تقریباً 4 گھنٹے سے زائد جو ہے ہو چکے ہیں کہ جو تحقیقات ہے وہ جاری ہے، اور جے ان سے کیا سوالات کرے کسی کو نہیں پتا۔ ممکن ہے کہ وہی سوالات کر رہی ہوگی جو گزشتہ جو ہے وہ گزشتہ پیشی پر بھی ان سے کیے گئے تھے کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ جو ہے وہ کون ہینڈل کر رہا ہے اور کون جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہے۔ عمران خان کی جو بہنیں ہیں علیمہ خان، اور وہ اپنے وکلا خالد یوسف چودھری اور تابش فاروق کے ہمراہ جو ہے وہ جی آئی ٹی میں پیش ہوئی ہیں، اور یہ اس وقت میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں تو تقریباً 4.5 گھنٹے سے زائد کا وقت گزر چکا ہے، اور دونوں بہنیں اس وقت عمران خان کی جی آئی ٹی کے سامنے موجود ہیں، لیکن ان دونوں کی جو ختم نہیں کی پچھلی پیشی میں بھی یہ ہوا تھا کہ ان کی افطاری سے تقریباً 5-10 منٹ پہلے جب ان کو بھیجا گیا تھا واپس جی آئی ٹی سے، اور ظاہر ہے رمضان چل رہا ہے، لیکن جب رمضان کے بعد بھی یہی صورتحال جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ 4.5 گھنٹے سے زیادہ گزر چکا کہ عمران خان کی جو بہنیں ہیں وہ جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہے، لیکن کسی پی کے رہنما کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ ان دونوں بہنوں کے ساتھ یا تو جی آئی ٹی چلا جائے، یا جی آئی ٹی پہ سوال لازمی اٹھائے کہ یہ کون سی تفتیش ہے۔ رمضان کے باوجود، رمضان کا بھی ایک ایتھکس ہوتا ہے کہ افطاری سے تقریباً آدھے گھنٹے پہلے کوئی بھی تفتیش ہو وہ ختم کر دی جاتی ہے، تو یہ تو بڑی عام نوعیت کی تفتیش ہے۔ بہرحال عید کے بعد جو ہے وہ عید کے بعد اب اگلا مہینہ بھی ظاہر شروع ہو جائے گا، اور ویسے بھی تو عید کے بعد کا جو ہے، عید کے بعد جو کچھ بھی ہوگا وہ انتہائی اہمیت کا حامل رہے گا، عدالتی حوالے سے بھی اور دیگر چیزوں کے حوالے سے بھی۔ جو کچھ ہوگا انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے اپڈیٹ کریں گے۔ آج کے لیے اتنے، مجھے اجازت دیجیے، اپنے دعا میں یاد رکھیے گا، اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔